आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुल्क में कोविड-19 की सूरत हाल का जायज़ा लिया। मरकज़ी हुकूमत ने कहा है कि मुल्क में कोविड-19 से रूबा-सेहत होने वालों की शरह 62.78% हो गई है। कांग्रेस पार्टी ने तेलंगाना हुकूमत से मुतालबा किया है कि वह खानगी दवाखानों में 50% बिस्तरों को अपने कंट्रोल में लेते हुए कोविड-19 के इलाज के लिए इस्तेमाल करे। और वज़ीर बल्दी नज़्म नस्क के.टी. रामाराव ने मरकज़ी ममलिकती वज़ीर दाखिला किशन रेड्डी के साथ मिलकर आज हैदराबाद में 2 फ्लाईओवर्स का संग बुनियाद रखा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुल्क में कोविड-19 की सूरत हाल का जायज़ा लिया। उन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों में मौजूदा सूरत हाल और रियासतों की तैयारी का भी जायज़ा लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने शख्सी सफाई और अवामी मकामात पर समाजी डिसिप्लिन की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि कोविड-19 के बारे में बड़े पैमाने पर बेदारी पैदा करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि इन्फेक्शन के फैलाव को रोकने के लिए मुसलसल जोर देना चाहिए। दिल्ली में वबा के फैलाव को रोकने के लिए मरकज़ी, रियासती और मुकामी हुक्काम की कोशिशों की सताइश करते हुए मोदी ने कहा कि दीगर रियासतों को भी कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए ऐसा ही तरीक़ाकार इख्तियार करना चाहिए। हुकूमत ने कहा है कि कोरोना वायरस से रोबा-सेहत होने वालों की तादाद 5 लाख से तजावुज़ कर गई है। मुल्क में अब तक 5,15,386 अफराद कोरोना वायरस से रोबा-सेहत हुए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 19,873 अफराद कोविड-19 से रोबा-सेहत हुए और इस तरह रोबा-सेहत होने वालों की शरह 62.78% हो गई है। 19 रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में रोबा-सेहत होने वालों की शरह कौमी औसत से ज़्यादा है। वज़ारत सेहत व ख़ानदानी बहबूद ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोविड-19 के 27,114 नए केस दर्ज किए गए। इसके साथ ही मुतासरीन की जुमला तादाद 8,20,916 हो गई है। मुल्क में पहली मरतबा एक ही दिन में इतनी बड़ी तादाद में ताज़ा मामलात दर्ज किए गए हैं। इस वक्त मुल्क में कोरोना वायरस के फ़ाल केसेस की तादाद 2,83,207 है। एक ही दिन में मुल्क भर में 519 अमवात दर्ज की गई। इसके साथ ही महलूकीन की तादाद बढ़कर 22,123 हो गई है। मुल्क में शरह अमवात अब 2.69% हैं। इस दौरान इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR ने बताया कि कुल मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज ने 2,22,511 टेस्ट किए। इसके साथ ही जुमला टेस्टों की तादाद 1,13,07,002 हो गई है। ICMR सरकारी और खानगी लेबॉर्ट्रीज को मंजूरी देते हुए कोविड-19 की टेस्टिंग सहूलतों में मुसलसल तोसी कर रहा है। तेलंगाना में कल कोविड-19 के 1,278 नए केस दर्ज हुए। इसके साथ ही रियासत में मुतासरीन की जुमला तादाद 32,224 हो गई है। रियासत में मजीद 8 अफराद फौत हुए, जिसके साथ ही महलूकीन की तादाद 339 हो गई। सबसे ज़्यादा मुतासर ग्रेटर हैदराबाद में 762 नए मामलात दर्ज हुए, जबकि पड़ोसी अजला रंगारेड्डी और मिर्चल में अलग तरतीब 171 और 85 नए केस दर्ज किए गए। एक और पड़ोसी जिले संगारेड्डी में 36 मामलात दर्ज किए गए। महकमा सेहत के बुलेटिन के मुताबिक जुमला पॉजिटिव केसेस में से सिर्फ 1% की मौत हुई है। रूबा सेहत होने वालों की शरह 60% है। आंध्र प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,608 अफराद कोविड-19 में मुब्तला पाए गए। रियासती महकमा सेहत ने बताया कि इसके साथ ही रियासत में मुतासरीन की जुमला तादाद 27,235 हो गई है। रियासत में इस वक्त 12,533 अफराद ज़ेर इलाज हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 981 अफराद रूबा सेहत हुए। इसके साथ ही डिस्चार्ज होने वालों की तादाद 14,393 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में 15 अफराद कोविड-19 से फौत हुए। कांग्रेस मुखन्ना पार्टी के लीडर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो खानगी दवाखानों में 50% बिस्तर अपने कंट्रोल में ले ले और उन्हें कोविड-19 के मरीजों के इलाज के लिए मुख्तस करे। हैदराबाद में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हैदराबाद में सूरत हाल तशवीशनाक है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में कोविड-19 के मामलात का फ़ीसद 22 है, जबकि आंध्र प्रदेश में 2.8% है और कौमी सतह पर 7.14% है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने आज हैदराबाद के चारमीनार यूनानी दवाखाने में कोविड-19 का टेस्ट कराया। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर ऐलान किया कि उन्होंने एंटीजन और RT-PCR टेस्ट कराया, जिसमें से एंटीजन का टेस्ट
منفی رہا. RT-PCR ٹیسٹ کا نتیجہ بعد میں آئے گا. انہوں نے عوام پر زور دیا کہ وہ ٹیسٹ کرانے کے لیے آگے آئیں اور اس میں جھجک سے کام نہ لیں. مرکزی مملکتی وزیر داخلہ جی کشن ریڈی نے آج حیدرآباد کے نلاگنٹا میں واقع فیور ہاسپٹل میں کووڈ-19 ٹیسٹنگ سینٹر کا دورہ کیا. انہوں نے ڈاکٹروں اور نیند طبی عملے سے بات چیت کی اور ان کی حوصلہ افزائی کی. انہوں نے ڈاکٹروں اور نیند طبی عملے کی غیر معمولی خدمات پر ان کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے ریلوے ہاسپٹل سکندرآباد کا بھی دورہ کیا جسے انڈین ریلویز نے ان کی درخواست پر کووڈ-19 کے علاج کے مرکز کا درجہ دیا ہے. انہوں نے عملے کے ساتھ تبادلہ خیال کیا اور اس وبا سے مؤثر طور پر نمٹنے کے لیے ضروری جانکاری حاصل کی اور ٹیسٹنگ کے تعلق سے صورتحال کو سمجھنے کی بھی کوشش کی. بلدی نظم و نسق اور شہری ترقیات کے وزیر KT راما راؤ نے آج مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی کے ساتھ مل کر اندرا پارک سے VST اور رام نگر سے باغلنگم پلی تک تعمیر کیے جانے والے فلائی اوورز کا سنگ بنیاد رکھا. اندرا پارک سے VST تک تعمیر کیے جانے والے فلائی اوور کے دونوں جانب 4 لین کا راستہ ہوگا. رام نگر سے باغلنگم پلی تک 3 لین کا فلائی اوور تعمیر کیا جا رہا ہے. گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن 426 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ فلائی اوورز تعمیر کرے گا. اس موقع پر KTR نے کہا کہ گزشتہ 4 مہینوں میں GHMC نے تیزی کے ساتھ سڑکوں کی تعمیر کا کام مکمل کیا ہے. انہوں نے کہا کہ میونسپل کارپوریشن جلد ہی زیر التواء کاموں کو مکمل کر لے گا. انہوں نے کہا کہ امبرپیٹ فلائی اوور کا کام بھی مقررہ پروگرام کے مطابق مکمل کر لیا جائے گا. کشن ریڈی نے کہا کہ کئی سرمایہ کار حیدرآباد کی خوبیوں کو دیکھتے ہوئے یہاں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. تلنگانہ کے محکمہ صحت کے عہدیداروں نے حیدرآباد، رنگا ریڈی اور میڈچل اضلاع کے اربن پرائمری ہیلتھ سینٹرز میں کووڈ-19 کی تشخیص کے لیے انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ کے منظور شدہ ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ شروع کیے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران محکمہ صحت کے عہدیداروں نے حیدرآباد کے 35 اربن پرائمری ہیلتھ سینٹرز میں یہ کٹ فراہم کیے. رنگا ریڈی ضلع کے 20 اور میڈچل ضلع کے 10 سینٹرز میں بھی یہ کٹ فراہم کیے گئے ہیں. تمام اضلاع میں یہ ٹیسٹ کٹ فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. کریم نگر شہر کی تاجر برادری میں کورونا وائرس کیسز میں اضافے کو دیکھتے ہوئے شہر کے ٹاور سرکل علاقے میں مختلف دکانداروں نے رضاکارانہ طور پر اپنا کاروبار بند کر دیا ہے. کریم نگر سٹی چیمبر آف کامرس کے اپیل پر تاجروں نے اتوار تک کے لیے اپنی دکانیں بند کرنے کا اعلان کیا. وزیر بلدی نظم و نسق و شہری ترقیات KT راما راؤ نے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر CII کے سینٹر فار انوویشن، انٹرپرینورشپ اینڈ اسٹارٹ اپ کا آج افتتاح کیا. افتتاحی تقریب میں اپنے کلیدی خطبے میں KTR نے کہا کہ سینٹر فار انوویشن کا قیام CII کا ایک مثالی اقدام ہے. انہوں نے کہا کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ تلنگانہ میں صنعت کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا گیا ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی کے پرنسپل سیکریٹری جیش رنجن نے بھی خطاب کیا. چیف منسٹر K. چندرشیکھر راؤ نے ممتاز انجینئر مرحوم نواب علی نواز جنگ بہادر کو ان کے یوم پیدائش کے موقع پر خراج عقیدت پیش کیا ہے. انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے عوام اپنی ریاست کے اس بلند پایہ انجینئر کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کر پائیں گے. KCR نے آج مرحوم نواب علی نواز جنگ کی یوم پیدائش کے موقع پر انہیں یاد کیا. انہوں نے کہا کہ آج کے دن کو تلنگانہ میں بطور انجینئر ڈے منانا پوری ریاست کے لیے فخر کی بات ہے. اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے. وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ملک میں کووڈ-19 کی صورتحال کا جائزہ لیا. مرکزی حکومت نے کہا ہے کہ ملک میں کووڈ-19 سے روبہ صحت ہونے والوں کی شرح 62.78% ہو گئی ہے. کانگریس پارٹی نے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ خانگی دواخانوں میں 50% بستروں کو اپنے کنٹرول میں لیتے ہوئے کووڈ-19 کے علاج کے لیے استعمال کرے. اور وزیر بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی کے ساتھ مل کر آج حیدرآباد میں 2 فلائی اوورز کا سنگ بنیاد رکھا. آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوتی ہیں.